दोस्तों, पेशावर से ताल्लुक रखने वाले एक आदमी ने सारी उम्र शादी ना की बल्कि अपनी माँ की फर्माबरदारी करता रहा। उसे हज करवाने के लिए मेहनत मजदूरी करता रहा। उसकी जिंदगी का एक ही मकसद था, उसकी वालदा खाना काबा का तवाफ करे। वो खुशी उसके चेहरे पर देख सके जब वो खाना काबा का तवाफ कर रही हो। जब वो आदमी 40 साल की उम्र में अपनी माँ को हज करवाने के लिए लाया तो उसके साथ ऐसा मौजज़ा हुआ कि वो पेशावर का अमीर तरीन आदमी बन गया। अल्लाह तबारक व तआला ने खाना काबा के अंदर उसके लिए दुल्हन भेज दी। मोहम्मद नज़ीर गवर्नमेंट के एक अदारे में नायब कासद था। वो अपने ऑफिसर की फाइलें एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाता। मोहम्मद नज़ीर की जिम्मेदारी इसी जगह पर महदूद नहीं थी। गर्मियों में ऑफिसर के आने से पहले एसी चलाना, सर्दियों में हीटर के जरिए कमरे को गर्म करना, बाथरूम के अंदर तौलिया रखना, मेहमानों का इस्तकबाल करना, चाय पानी का बंदोबस्त करना, साहब के दफ्तर से जाने के बाद दफ्तर के दरवाजे बंद करवाना, हत्ता कि उनके घर में दाल सब्जी पहुंचाना। जिंदगी के ये तमाम काम वो 6000 के इवज करता था। दोस्तों, मोहम्मद नज़ीर इंतहाई गरीब था। उसने सारी जिंदगी गुर्बत देखी। उसका वालिद भी इसी महकमे में नायब कासद था। मोहम्मद नज़ीर के वालिद ने फौत होने से पहले उसे नायब कासद भर्ती करवा दिया। मोहम्मद नज़ीर का एक भाई भी था, मगर उसने गुर्बत के हाथों घर को खैर आबाद कहा, फिर ना जाने कहां चला गया और वापस ना आया। महकमे के चेयरमैन की वजह से वालिद का सरकारी क्वार्टर उसके नाम पर मुंतकिल हो गया। उस क्वार्टर में उसके साथ दुनिया की खूबसूरत और प्यारी चीज मां रहाइश पजीर थी। मोहम्मद नज़ीर ने मौलवी साहब से सुन रखा था, जो आदमी माँ की खिदमत करे वो दुनिया और आखिरत में कामयाब होगा। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। अगर कोई आदमी माँ के कदमों को छूना शुरू कर दे, उसकी खिदमत करने लगे तो जन्नत तक पहुँचना उसके लिए इंतहाई आसान हो जाता है। मोहम्मद नज़ीर की माँ उसकी पनाहगाह थी। वो माँ का वाहिद सहारा था। वो दिलो जान से माँ की खिदमत करता। वो सारी सारी रात माँ के पाँव को दबाता। मोहम्मद नज़ीर की वालदा हज करना चाहती थी। हज उसकी जिंदगी की वाहिद ख्वाहिश थी। मोहम्मद नज़ीर अभी माँ की गोद में खेलता था तो माँ लोरियां देते हुए उसे कहती, मेरा नज़ीर बड़ा होकर मुझे हज करवाएगा। उसकी माँ उठते बैठते एक ही लफ्ज बोलती, मेरा नज़ीर मुझे हज करवाएगा। यूं लोग भी उसे मजाक के तौर पर कहने लगे, माई नज़ीरा, तुम्हारा बेटा कब तुम्हें हज करवाएगा। मोहम्मद नज़ीर ने माँ के हज को अपनी जिंदगी का अहम मकसद बना लिया। वो हर वक्त अपनी माँ के हज के बारे में सोचता, माँ के हज के लिए दुआएं करता। वो हर सूरत माँ की ख्वाहिश को पूरा करना चाहता था। हज इंतहाई महंगा था, जबकि मोहम्मद नज़ीर की आमदन इंतहाई महदूद थी। अगर वो शादी कर लेता तो उसकी माँ की ख्वाहिश अधूरी रह जाती। उसने दिल में सोच रखा था, जब तक माँ हज नहीं कर लेती वो उस वक्त तक शादी नहीं करेगा। वो हर महीने अपनी आमदन से 2000 रुपए बचा लेता, उसे हज के फंड में जमा कर लेता। मोहम्मद नज़ीर ने 2010 तक अपनी माँ के हज के लिए पैसे जमा कर लिए। जब वो हज की दरख्वास्त जमा करवाने के लिए गया तो उसे पता चला कोई भी औरत महरम के बगैर हज नहीं कर सकती। वो पहले ही बड़ी मुश्किल से 12 सालों में पैसे जमा कर पाया था, लिहाजा दूसरे आदमी की दरख्वास्त जमा करवाना उसके बस की बात नहीं थी। दोस्तों, एक दिन मोहम्मद नज़ीर घर में बैठा था। उसका दोस्त जो उसके साथ नायब कासद की नौकरी करता था, वो उसके पास तशरीफ लाया और घबराते हुए उसे कहने लगा, मेरा बेटा सुबह पतंग उड़ा रहा था, वो छत से नीचे गिरा, उसके दिमाग पर चोट लगी। अब उसके ऑपरेशन के लिए अच्छी खासी रकम की जरूरत है। मोहम्मद नज़ीर उसकी बातें सुनकर मजीद परेशान हो गया, क्योंकि वो अपनी माँ के साथ जाने के लिए खुद कर्ज तलाश कर रहा था। जबकि दूसरी तरफ अगर वो अपने दोस्त को इनकार करता तो बच्चे की जान को खतरा था। उसके बचने के इम्कानात इंतहाई कम थे। वो इसलिए भी परेशान था, अगर वो अपने दोस्त को हज की रकम दे दे
تو اس کی ماں ہو سکتا ہے حج کے بغیر ہی اس دنیا سے رخصت ہو جائے۔ محمد نذیر بری طرح پھنس چکا تھا۔ اس کا دوست اس کے قدموں میں گر کر اس سے پیسوں کا تقاضا کرنے لگا۔ وہ اللہ تبارک و تعالی کا نام لے کر اٹھا اور سیدھا الماری کی طرف گیا۔ اس نے الماری سے رقم کو نکالا اور تمام کی تمام رقم اس کے آگے رکھ دی۔ دوست کے جانے کے بعد وہ محلے کی مسجد میں جا کر 2 رکعت نماز پڑھنے لگا۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی سے کہنے لگا، یا اللہ سارے حالات تیرے سامنے ہیں، میں نے ایک عرصے تک ماں کے حج کے لیے پیسے جمع کیے، شاید میری ماں کی قسمت میں حج نہیں ہے، یا تو ہی کوئی ایسا وسیلہ بنا دے دیکھنے والے تیری رحمت پر عش عش کر اٹھیں، یا میری ماں کو صبر دے دے۔ اس کے بعد وہ مسجد سے واپس آیا اور گہری نیند سو گیا۔ اگلے دن محکمے کی جانب سے اعلان ہوا کہ محکمے نے اس سال 2 قاصدوں کو حج کے لیے بھیجنا ہے، تمام لوگ اپنی اپنی درخواست جمع کروائیں۔ دوستو، محکمے کے تمام نائب قاصدوں نے درخواستیں جمع کروا دی۔ خوش قسمتی سے محمد نذیر اور اس کے دوست کا نام نکل آیا۔ محمد نذیر کو جب اطلاع ملی وہ سیدھا چیئرمین کے دفتر گیا۔ اتنے میں اس کا دوست بھی چیئرمین کے پاس پہنچ گیا۔ وہ چیئرمین کو کہنے لگا، سر میں حج پر نہیں جانا چاہتا، آپ میری جگہ محمد نذیر کی والدہ کو حج پر بھیج دیں۔ پھر محمد نذیر کے دوست نے چیئرمین کو بتایا کس طرح نذیر والدہ کے حج کے لیے پیسے جمع کرتا رہا، کس طرح اسے نامحرم کا پتہ چلا، کس طرح اس نے اس کے بچے کی مدد کی۔ نذیر کے دوست کی باتیں سن کر چیئرمین کے ماتھے پر پسینہ آ گیا، چنانچہ اس نے محمد نذیر اور اس کی والدہ کو حج پر بھیج دیا۔ آخر کار وہ لمحہ آ ہی گیا جب دونوں ماں بیٹا بیت اللہ کے سامنے کھڑے تھے۔ حج کے دوران اس کی والدہ اسے ڈھیروں دعائیں دیتی۔ محمد نذیر اپنی ماں کی خوب خدمت کرتا، اسے کندھے پر اٹھا کر طواف کرتا، کبھی دوڑ کر اس کے لیے زمزم کا پانی لے کر آتا۔ محمد نذیر کی یہ خدمت دیکھ کر ایک پاکستانی اس سے انتہائی متاثر ہوا۔ حج کے دوران ہی اسے بیٹی کا رشتہ دے دیا۔ جب وہ واپس آئے تو چند ماہ بعد محمد نذیر کی شادی ہو گئی۔ نذیر کے سسر نے اپنی بیٹی کو 10 مرلے کا ایک مکان دیا۔ یہ لوگ اس گھر میں شفٹ ہو گئے۔ محمد نذیر کی بیوی پڑھی لکھی اور انتہائی سمجھدار خاتون تھی۔ اس نے 10 سلائی مشینیں رکھی، محلے کی لڑکیوں کو کام سکھانا شروع کر دیا۔ اس کے بعد کپڑے سلائی کرنا شروع کر دیے۔ محمد نذیر نے اپنی پینشن سے کاروبار کو تھوڑا سا اور بڑھایا۔ اب 15 سال کے بعد اس کی 2 ٹیکسٹائل ملیں ہیں، پورے پشاور میں ان کا نام ہے۔ اب وہی نذیر ہر سال 15 لوگوں کو حج کے لیے بیت اللہ بھیجتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے یوں اسے ماں کی خدمت کا صلہ دے دیا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے اللہ